अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन या शफील मुज़नबीन बिरहमतिका या अर्हमर राहिमीन। अम्मा बाद फ़ौज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्नमल आमालु बिन्नियात। अमल का दारोमदार आपकी नीयत पर है, क्योंकि भले ही आपने कितना ही अच्छा दिखने वाला अमल क्यों ना किया हो, लेकिन अगर उसके पीछे की नीयत खराब है तो आपका अच्छा दिखने वाला अमल भी बुरा है। और अगर कोई अमल ऐसा है जो दुनिया की नज़र में तो बुरा है लेकिन आपकी नीयत अच्छी है, तो फिर वो अमल आपका अल्लाह की बारगाह में कबूल है और बेहतरीन अमल है। तो ये बात तो मशहूर व मारूफ है कि अमल का दारोमदार नीयत पर है, लेकिन आज मैं कुछ आपको अलग ऐसी बात है जो शायद आपने ना सुनी हो कि अमल का दारोमदार सिर्फ नीयत पर नहीं है। अमल का दारोमदार उसके खात्मे पर है कि वो अमल कहाँ पर ख़त्म हो रहा है, कैसी नीयत पे ख़त्म हो रहा है, कैसी जगह पे ख़त्म हो रहा है। अगर आपने भले ही अच्छी नीयत के साथ कोई अमल किया हो, लेकिन उसका खात्मा अगर गलत नीयत के साथ हो गया या गलत काम पे हो गया या गलत जगह पर हो गया, तो वो आपका किया हुआ बेहतरीन से बेहतरीन अमल भी जो है वो बुरा हो जाएगा। इसके लिए मैं आपको एक बुखारी शरीफ की हदीस सुनाता हूँ। एक वक्त में ऐसा हुआ कि जब सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक जंग पर थे। वहाँ जंग में बहुत ही अच्छी तरीके से तमाम सहाबा कराम जो थे वो लड़ रहे थे, और उन सहाबाओं में एक शख्स जो था वो दिल निसारी के साथ बड़ी इस तरीके से लड़ रहा है कि वो सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, इस्लाम पे अपनी जान छिड़कता है और दिलो जान से लड़ रहा है। वो उसको अपनी जान की परवाह नहीं है, और उसने कई मुशरिकों को और काफिरों को जो है कत्ल कर दिया जंग में। और लोग देखकर जो है ना उसको सराह रहे थे, उसकी तारीफें कर रहे थे कि ये शख्स देखो कैसा दिलेरी से लड़ रहा है, और बहुत उसकी तारीफें की गई। और दिन भर लोगों ने जब भी उसको देखा तो बड़ी दिलेरी से लड़ता हुआ देखा। जब रात के वक्त जब सहाबा कराम सरकार की बारगाह में पहुंचे, जंग ठहर गई, रुक गई, तो रात के वक्त में जब सहाबा कराम सरकार की बारगाह में मौजूद थे तो लोगों ने तारीफ की उस शख्स की। जब उस शख्स की तारीफ हुई तो सरकार ने पूछा कि तुम किस शख्स की बात कर रहे हो कि जो बहुत दिलेरी से लड़ा और बहुत जानिसार है इस्लाम के लिए। तो उन लोगों ने इशारा करके उस शख्स की तरफ बताया कि ये है, और ये शख्स जो है बहुत जानिसारी से लड़ा। तो जैसे ही आपसे कहा गया तो सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो गैब का इल्म रखते हैं, इल्म गैब है आपके पास, आप सब जानते हैं। आपने जैसे ही सुना उस शख्स के बारे में, आपने तुरंत कह दिया कि ये तो जहन्नमी है। अब सहाबाओं के अंदर एक खलबली मच गई जो वहाँ मौजूद थे कि जो शख्स इतना जानिसारी से लड़ रहा है, उस पर कई जख्म उसको हो गए हैं, फिर भी वो डर नहीं रहा है, उसको मौत का डर नहीं है, और वो इस्लाम की मोहब्बत में इतना अच्छे से लड़ रहा है। कई काफिर मुशरिकों को उसने कत्ल कर दिया, जहन्नम में भेज दिया उन लोगों को। लेकिन वैसे शख्स के बारे में जब कहा गया, उसकी तारीफ की गई सरकार के सामने, तो सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तुरंत कह दिया कि वो जहन्नमी है। तो फिर एक सहाबी के दिल में ख्याल पैदा हुआ कि मैं इस पे गौर करूंगा, देखूंगा कि आखिर ये करता क्या है, ऐसा क्या काम करता है जिसकी वजह से हमारे नबी ने कि जो वो कहते हैं वो सच कहते हैं, और जो उन्होंने कह दिया कि जहन्नमी है तो फिर जहन्नमी है, लेकिन उसका फेल क्या है, वो ऐसा क्या काम कर रहा है या ऐसा क्या काम करेगा जिससे जहन्नमी हो जाएगा। तो दूसरे दिन फिर जंग शुरू हुई। तो वो जो एक सहाबी थे उन्होंने उस पर निगाह रखना शुरू की। जहाँ वो चलते ये भी साथ में चलते, जहाँ वो लड़ने जाते उनके पीछे पीछे वो पहुंच जाते, यानी उनका पीछा करते रहते और उनकी तरफ देखते रहते कि वो क्या कर रहे हैं। दिन भर फिर जंग हुई, और उस जंग के अंदर उसको भी काफ़ी ज़रबे लगी, और वो जो शख्स था उसने कई कुफ़ार और मुशरिकों को कत्ल कर दिया, और काफ़ी दिलेरी से उस दिन भी लड़ा। और उस दिन जो है काफ़ी ज़रबे लगी तलवारों की, उस पर काफ़ी ज़ख्म हो गए, और बहुत सारे ज़ख्म होने की वजह से अब वो निढाल हो चुका था, और वो एक दरख्त को टेक लगाकर बैठ गया।
یعنی اب وہ بچ نہیں سکتا تھا، وہ اپنی جان جو ہے وہ اسلام پہ قربان کرنے کے لیے بیٹھا ہوا ہے کہ اب بس اس کو موت آئے اور وہ شہید کا مقام پائے۔ لیکن شہید کا مقام بڑا بلند ہے، شہید کا مقام پانے کے در پہ آ کے کھڑا ہو گیا، یعنی اس نے سارے کام اچھے کیے، جنگ لڑی، اسلام کے لیے جنگ لڑی، کفار و مشرکوں کو قتل کیا، اور خود بھی جاں بحق ہونے کی کگار پہ کھڑا ہے، ایک دم اینڈ پوائنٹ پہ کھڑا ہے کہ بس اب اس کی روح پرواز ہو جائے گی اور وہ شہیدوں میں کہلایا جائے گا، اور جب شہید ہو جائے گا تو وہ تو ڈائریکٹ جنتی ہوگا، وہاں جہنمی کا کوئی بتصور ہی نہیں ہے۔ لیکن وہ صحابی دیکھ رہے ہیں کہ یہ ایسی حالت میں ہے کہ اگر اب اس کی جان روح پرواز ہونے ہی والی ہے، اگر یہ شہید ہو جائے گا تو جنتی ہوگا، کیونکہ اس نے جو جنگ لڑی ہے وہ اللہ اس کے رسول کے لیے جنگ لڑی ہے، تو پھر یہ جہنمی کیسے ہو سکتا ہے؟ لیکن وہ صحابی دیکھتے رہے، دور سے انتظار کرتے رہے کہ دیکھے کہ ایسا کیا کام کرے گا اب، کیونکہ اب تو یہ مرنے والا ہے، اور یہ مرے گا تو یہ شہید کہلائے گا، اور شہید تو ڈائریکٹ جنت میں جائیں گے، وہاں تو کوئی پوچھ تاچھ ہی نہیں ہے، تو یہاں کوئی شک و شبہات کی بات نہیں ہے، تو یہ شخص جہنمی کیسے؟ اب وہ دیکھتے کھڑے ہیں۔ اب وہ شخص جو تھا اس سے درد برداشت نہیں ہو رہا تھا، جو تلواروں کی ضربیں لگی ہے، جو چوٹ لگی ہے اس کو برداشت نہیں ہو رہا تھا، کیونکہ موت آ نہیں رہی ہے اور اس کو جو درد ہو رہا ہے وہ برداشت سے باہر ہے۔ تو اس نے جب اس سے برداشت نہیں ہوا درد تو اس نے کیا کیا، تلوار کی مونٹ کو زمین پر ٹیک لگائی اس کی، اور اس کی نوک جو تھی وہ گردن کے ادھر رکھی، اور اپنے جسم کا سارا بوجھ جو تھا وہ پورا تلوار پہ ڈال دیا، اور وہیں پہ جو ہے وہ اس نے خودکشی کر لی۔ یعنی خودکشی کر لی تو خودکشی کرنا کیا ہے؟ خودکشی کرنا اسلام میں حرام ہے، کیونکہ سرکار نے فرمایا کہ جو خودکشی کرے گا وہ بغیر کسی پوچھ تاچھ کے جہنم میں چلا جائے گا، جہنم میں ڈال دیا جائے گا، تو وہ جہنمی ہو گیا۔ صرف کتنے سے کے لیے؟ سارا کام اچھا تھا، شروع سے لے کے اللہ اس کے رسول کے لیے جنگ کی، کئی کفار و مشرکوں کو جہنم واصل کر دیا، خود بھی لڑا، کافی ضربے کھائی، چوٹ کھائی، تکلیفیں اٹھائی، لیکن کچھ دیر برداشت نہ ہو سکا اس سے۔ اگر وہ کچھ دیر برداشت کر لیتا اور ویسے ہی اس کی جان چلی جاتی تو وہ شہیدوں میں کہلاتا، اور شہیدوں میں ہوتا اور وہ جنتی ہوتا۔ لیکن اس کا خاتمہ جو تھا پورے نیک عمل کا جو اس نے کیے، وہ تمام نیک عمل کا جو خاتمہ تھا وہ برائی پر ہوا، یعنی خودکشی پر ہوا، اس لیے اس کے تمام اچھے کیے ہوئے کام جو تھے وہ برباد ہو گئے، ختم ہو گئے۔ یعنی جیسے اعمال بالنیات کہ بھئی عمل کا دار و مدار جو ہے نیت پر ہے، تو ویسے ہی عمل کا دار و مدار اس کے خاتمے پر ہے، کہ اچھے نیت سے کیا ہوا کام بھی اگر اسی طریقے سے آخر میں صبر نہ کیا گیا، سارا کام تو اچھا کر لیا لیکن تھوڑا سا صبر نہ ہوا، تھوڑا سا اگر وہ صبر کر لیتا تو شہید کہلاتا اور جنتی ہوتا، لیکن یہاں حرام موت مرا، تو وہ شخص جو ہے وہ اس درجے کو پانے سے محروم رہ گیا ایک تھوڑی سی چیز کی وجہ سے۔ اس لیے ہم کو چاہیے کہ ہم کتنی بھی اچھی نیت سے کام کریں، لیکن یہ دھیان رکھیں کہ وہ نیت ہماری کبھی ڈگمگائے نہیں، کیونکہ لوگ آج شروع تو کرتے ہیں اچھی نیت سے کام، لیکن بعد میں ان کی نیتیں بدل جاتی ہیں، پھر وہ لوگوں کے لیے جو انہوں نے فائدے کے لیے کام کرنا شروع کیا تھا یا اچھی نیت سے کرنا شروع کیا تھا، جب باہر سے ان کو عزت ملنا شروع ہو جاتی ہے یا اس سے کچھ فائدہ ہونا شروع ہوتا ہے تو ان کی نیت بدل جاتی ہے، تو وہ جو انہوں نے پہلے اچھے کیے تھے کام وہ بھی برے ہو جاتے ہیں۔ اس لیے ہمیشہ اپنے اوپر غور و فکر کریں کہ ہم جو بھی کام کر رہے ہیں اچھی نیت سے، ہمیشہ اسی اچھی نیت کے ساتھ کرتے رہیں، کیونکہ اگر ہمارا عمل آخر میں بھی خراب ہو گیا تو ہمارا زندگی بھر کا اچھا کیا ہوا کام، تکلیفیں اٹھائے ہوا جو بھی ہم نے کیا تھا وہ سب کچھ برباد ہو جائے گا، اسی شخص کی طرح جس نے اللہ اس کے رسول کے لیے جنگ تو لڑی، لوگوں کو قتل بھی کیا، خود بھی بہت ضربے کھائی، لیکن آخر میں اس کا انجام جو تھا وہ خراب ہوا، یعنی اس نے حرام موت کو اختیار کر لیا، کچھ دیر صبر نہ کیا اور وہ شہادت کے مقام کو حاصل کرتے کرتے رہ گیا اور وہ حرام موت